अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो फर्स्ट एडिटोरियल है वो यरूशलेम प्रोटेस्ट के बारे में है। आर्टिकल को स्टडी करने से पहले हम थोड़ा यरूशलेम और इसराइल के कन्फ्लिक्ट को भी देखेंगे और यरूशलेम की हिस्ट्री को भी स्टडी करेंगे। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा हिस्टोरिक टर्न अराउंड के बारे में। यह एडिटोरियल जस्टिस काजी फैज ईसा के केस के ऊपर मबनी है और इस पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्या डिसीजन लिया है, इसमें फिगर एंड फैक्ट्स डिस्कस किए गए हैं। इसके अलावा इस आर्टिकल में बहुत सारे डिफिकल्ट वर्ड्स भी हैं, इसलिए आप आर्टिकल ये डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। लास्ट आर्टिकल है आपके पास एग्ज़ाम पोस्टपोनमेंट के, कब तक एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया है और फेडरल एजुकेशन मिनिस्टर शफकत महमूद का क्या डिसीजन रहा है इसके बारे में। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल से कि जो यरूशलेम में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, एहतजाज हो रहे हैं, उनकी वजूहात क्या हैं। यरूशलेम वेस्टर्न एशिया का एक सबसे ओल्डेस्ट सिटी है और जूडियन माउंटेन्स पे वाक़ है, मेडिटेरेनियन और डेड सी के दरमियान। इस सिटी को इसलिए भी अहमियत हासिल है कि ये इब्राहीम के रिलीजन के जो तीन आगे रिलीजन्स हैं, लाइक जूडाइज़म जो कि यहूदियत है, एक क्रिश्चियनिटी है जो कि ईसाई है, और इस्लाम जो कि मुसलमान हैं, तो इनके दरमियान इसको बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है तीनों तबकों के दरमियान। द होली सिटी ऑफ यरूशलेम वाज शेकन बाय सेवरल नाइट्स ऑफ प्रोटेस्ट। शेकन का मतलब होता है वाइब्रेट होना, ट्रेम्बल होना, फीवर होना। तो ये जो सिटी है यरूशलेम का मुकद्दस शहर, ये वाइब्रेट हो गया था बहुत सारी रातों के एहतजाज की वजह से, सेवरल नाइट ऑफ प्रोटेस्ट की वजह से। ओवर द लास्ट सेवरल डेज एज पैलेस्टीनियन सिटीजन्स फेस्ड ऑफ अगेंस्ट इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस। बहुत सारे दिनों से जो कि फ़लस्तीनी शहरियों की तरफ से एहतजाज जारी था। अगेंस्ट फेस्ड ऑफ का मतलब होता है टेक अप एन एटीट्यूड ऑफ कन्फ्रंटेशन। तो ये एटीट्यूड किन की जानिब से था? फ़लस्तीनी शहरियों की जानिब था, इसराइली सिक्योरिटी की तरफ। ओवर एक्सेस टू अल अक्सा मास्क, क्योंकि वो अल अक्सा मास्क तक रसाई हासिल करना चाहते थे और इसराइली फोर्सेस उनको एक्सेस नहीं दे रही थी अल अक्सा मास्क की तरफ, तो इसलिए ये कन्फ्लिक्ट राइज हुआ। द सिचुएशन वाज एग्जर्बेटेड। एग्जर्बेटेड का मतलब होता है एग्रीवेटेड, मेक वर्स या वर्सन। सूरत हाल मजीद बदतर कब हुई? व्हेन ए फार राइट ज्यूइश ग्रुप स्टेज ए प्रोवोकेटिव मार्च। फार राइट का मतलब होता है एक्सट्रीमिस्ट जो ग्रुप था, यहूदी एक ग्रुप था, उन्होंने क्या किया? प्रोवोकेटिव मार्च स्टेज किया, मतलब कि एक अनोइंग या इरिटेटिंग मार्च स्टेज किया। इन द डिस्प्यूटेड सिटी, इस मुतनाज़ा शहर में, इन विच एक्सट्रीमिस्ट चांटेड डेथ टू अरब, जिसमें ये जो एक्सट्रीमिस्ट थे, तशद्दुद पसंद थे, इन्होंने कौन सा नारा लगाया? डेथ टू अरब्स के, अरब लोगों के लिए मौत। When the Israeli administration said it had restricted Palestinians access to mosque due to coronavirus restrictions, जबकि इसराइली एडमिनिस्ट्रेशन का ये कहना था कि उन्होंने मस्जिद तक रसाई कोरोना वायरस की पाबंदियों के पेश नज़र लगाई थी। The Arab felt this was a ruse to prevent them from gathering at Al-Aqsa। तो अरब ने क्या महसूस किया कि ये एक रूस था, टैक्टिक थी या डिसीवेबल ट्रिक थी, ताकि उनको अल-अक्सा में जमा होने से रोका जा सके। The barricades blocking access to mosque have been removed। ये जो रुकावटें थी जो मस्जिद तक रसाई को रोक रही थी, उसको हटा दिया गया है। But not after over 100 Palestinians were wounded in the clashes। लेकिन उसके बाद जब 100 तकरीबन फ़लस्तीनी जख्मी हो गए इन झगड़ों में। The recent violence illustrates, ये जो अभी तशद्दुद के वाक़यात हुए हैं, ये वाज़े करता है दैट यरूशलेम अल-कुद्स, यरूशलेम को अल-कुद्स भी कहते हैं, रिमेन ए फ्लैश पॉइंट। फ्लैश पॉइंट का मतलब होता है कि ऐसी जगह जहां से वायलेंस स्टार्ट हो सकता है, तो यरूशलेम या अल-कुद्स एक फ्लैश पॉइंट है। डिस्पाइट इलीगल इसराइली अटेम्प्ट्स टू एनेक्स दी होली सिटी। एनेक्स का मतलब होता है टेक पावर या टेक पोजेशन ऑफ। बावजूद इसके कि इसराइल ने बहुत सारी कोशिशें की हैं गैर कानूनी इस शहर को हासिल करने की। While the threat to peace posed by radical Jewish group is also very high, और अमन को जो खतरा है इन एक्सट्रीमिस्ट ज्यूइश ग्रुप की वजह से, रेडिकल ज्यूइश ग्रुप की वजह से, वो भी बहुत ज़्यादा है। The fact is that, हकीकत ये है that no Palestinian faction will be willing to give up claims on the holy city। Palestinian faction का मतलब है कोई भी फ़लस्तीन का हिस्सा या ग्रुप विलिंग नहीं है, राज़ी नहीं है कि वो अपना दावा जो है उनका शहर के ऊपर उसको छोड़ दे, गिव अप कर दे। डिस्पाइट इंटेंस प्रेशर फ्रॉम पावरफुल फॉरेन एक्टर्स, बावजूद इसके कि उन पे फॉरेन एक्टर्स की जानब से बहुत ज़्यादा प्रेशर है। A statement from Palestinian presidency termed
ایسٹ جیروسلم دا اٹرنل کیپٹل آف پیلسٹائن. اسٹیٹمنٹ آئی ہے ایک فلسطینین پریزیڈنٹ کی جانب سے جو کہ ہیں محمود عباس. انہوں نے ٹرن کیا ہے جو ایسٹ جیروسلم ہے وہ کیپٹل ہے پیلسٹائن کا، لیکن جو ان کی ایڈمنسٹریٹو ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی ہیں پیلسٹائن کی وہ رام اللہ میں ہوتی رہتی ہیں. اینڈ اے ریڈ لائن کا مطلب ہے کہ یہ بارڈر لائن بھی ہے، انڈیکیٹنگ دیٹ اینی اٹیمپٹ ٹو ریسٹرکٹ ایکسیس ٹو سٹی ول بی ریزسٹڈ. اور یہ انہوں نے ظاہر کیا ہے کہ کوئی بھی کوشش جو کہ شہر تک رسائی کو روکے گی اس کی مزاحمت کی جائے گی. مور اوور ہمارے پاس ڈسکورس مارکر ہے، اسی طرح ہاؤ ایور، آفٹر آل، بلیو کلر میں ہائی لائٹڈ تمام ورڈز ہمارے پاس ڈسکورس مارکرز ہیں. دا ویشیس اٹیک آف ایکسٹریمسٹ جیوش گروپ، ویشیس کا مطلب ہوتا ہے بروٹل، فیروشیس، سیوج یا وائلنٹ اٹیک کیا ہے جو تشدد پسند یہودی گروپ نے ٹارگٹنگ فلسطینینز نیڈ ٹو اینڈ امیڈیٹلی، جو کہ ٹارگٹ کر رہا تھا فلسطینیوں کو اس کو فوراً ختم ہونا چاہیے. The Israeli state wastes no time in raining down bombs on men, women and children in Gaza. اسرائیل کی جو سٹیٹ ہے وہ کوئی وقت ضائع کیے بنا بمب پھینک دیتی ہے آدمیوں پہ، عورتوں پہ اور بچوں پہ غزہ میں اگر کوئی راکٹ فائر ہو جائے جیو اسٹیٹ کے اوپر اس پٹی کی جانب سے. فرام اسٹیٹ کا مطلب ہوتا ہے جو یہ پٹی ہے غزہ کی. However, تاہم تل ابیب جو کہ کیپٹل ہے اسرائیل کا tends to treat murderous settler group with kid glove. کڈ گلو امریکن ایڈیم ہے جس کا مطلب ہے اسپیشل کنسیڈریشن اور ان ٹیکٹفل مینر یا نرم ہاتھوں سے. تو یہ جو تل ابیب ہے کیپٹل ہے اسرائیل کا، اس قاتل گروپ کو بہت ہی نرمی سے ہینڈل کرتا ہے. ایون دو سم ہاربر اے کلیئرلی جینوسائیڈل ایجنڈا اگینسٹ عربس. ہاربر کا مطلب ہوتا ہے کہ کیپ کرنا، انٹرٹین کرنا، چیرش کرنا. کچھ لوگ ان میں ایسے بھی ہیں کہ جو کہ جینوسائیڈل مطلب نسل کشی کا ایجنڈا رکھتے ہیں عربوں کے خلاف. But expecting Israel to treat Palestinians with dignity and respect and to punish their tormentors is asking too much. لیکن اسرائیل سے یہ امید لگانا کہ وہ فلسطینیوں کو عزت و احترام کے ساتھ ٹریٹ کرے گا اور سزا دے گا جو کہ ٹارمنٹرز ہیں، جو کہ سفرنگ انفلیکٹ کر رہے ہیں فلسطینینز پہ، یہ ان سے بہت زیادہ پوچھنے کے مترادف ہے. After all, Israel itself has been guilty of crimes against humanity. جو اسرائیل ہے وہ خود بھی مجرم ہے، قصوروار ہے ایسے جرموں کا جو کہ اس نے انسانیت کے خلاف کیے ہیں فلسطینیوں کو ٹارگٹ کرتے ہوئے اور عرب پاپولیشن کو. ایز ہیومن رائٹ واچ ہیز ریسنٹلی نوٹڈ، اور یہ کس نے نوٹ کیا ہے؟ ہیومن رائٹ واچ نے. دس از سم تھنگ تل ابیب اسٹانچ ڈیفینڈرز اینڈ سپورٹرز ان دا ویسٹ. اسٹانچ کا مطلب ہوتا ہے لوئلسٹ یا بہت زیادہ جو کہ اسٹالورڈ یا فیتھ فل ڈیفینڈرز ہوتے ہیں یا جو مددگار ہیں مغرب میں. اور ڈبل کاماز میں فلو آف سینٹینس کو بریک کیے بنا بتاتا ہے کہ as well as those in Muslim world rushing to establish relation with it. اور مسلم ورلڈ میں وہ لوگ جو کہ اسرائیل کے ساتھ تعلق بنانا چاہتے ہیں must explain، ان کو یہ واضح کرنا ہوگا، اس کی وضاحت دینی ہوگی اسرائیل کے اس بیہیویئر کی. ہسٹورک ٹرن آن مطلب کہ تاریخی موڑ. عمر عطا بندیال یہ ہیڈ کر رہے تھے اس ڈیسیژن کو جو ابھی فیصلہ آیا ہے. اے مینیفیسٹلی ill intentioned legal saga. مینیفیسٹلی کا مطلب ہوتا ہے واضح طور پہ ill intention بدنیت پر مبنی، لیگل ساگا مطلب کہ قانونی کاروائی یا نریٹو has come to a close in a historic turnaround. ایک تاریخی موڑ کے طور پر یہ بند ہو چکا ہے. یہ جو ill intention بدنیتی پر مبنی قانونی کاروائی کی گئی تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ان 6-4 میجارٹی ڈیسیژن 10 ممبرز تھے اس بینچ کے جن کو ہیڈ کر رہے تھے عمر عطا بندیال. اس میں ڈیسیژن آیا ہے 6-4 میجارٹی سے، مطلب کہ 6 لوگوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں فیصلہ دیا ہے اور 4 نے اگینسٹ. The Supreme Court on Monday accepted all review petitions. سپریم کورٹ نے تمام ریویو پٹیشن کو ایکسیپٹ کر لیا ایکسیپٹ ون فائلڈ بائی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہمسیلف. صرف ایک کو ایکسیپٹ نہیں کیا جو کہ فائل کی گئی تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے، کیونکہ جج ہے وہ اپنے لیے پٹیشن دائر نہیں کر سکتا. اگینسٹ اٹس ورڈکٹ آن جون 19, 2022. اپنا جو کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا جون 19, 2020 میں ان دا پریزیڈینشیل ریفرنس اگینسٹ دی جج، جو کہ پریزیڈینشیل ریفرنس دائر کیا گیا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف. تو وہ ڈیسیژن کیا تھا؟ کورٹ نے امپاور کر دیا تھا فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو کہ وہ کنڈکٹ کرے انکوائری آف شور ایسٹ آف ان کی وائف کے جو ہیں. Especially the petition concerned the bizarre direction in the early judgment. Concern کا مطلب ہوتا ہے فکر مند ہونا. جو petitioners تھے وہ فکر مند تھے، ورڈ تھے. جو یہ strange direction دی گئی تھی، ہدایات دی گئی تھی early judgment میں، ڈبل ڈیشز میں فلو آف سینٹینس کو بتاتا ہے کہ وہ ہدایات کیا کرتی. which had otherwise quashed the reference as being tainted.
جس نے یہ جو ریفرنس دائر کیا گیا تھا اس کو کینسل کر دیا جانا چاہیے تھا یا ریپیل یا ریسینڈ کر دیا جانا چاہے گا، اس کو اڈلٹریٹڈ، کنٹامینیٹڈ یا پولیوٹڈ قرار دیتے ہوئے. تو وہ ڈائریکشن کیا تھی؟ آرڈرنگ دا ایف بی آر، آرڈر دیا گیا تھا ایف بی آر کو کہ وہ کنڈکٹ کرے کہ انکوائری آف شور پراپرٹیز میں جسٹس فائز عیسیٰ جو کی وائف کے جو کہ ہیں وہ نام ہے ان کا سرینا عیسیٰ. Those directions have now been recalled and set aside. وہ جو ہدایات دی گئی تھی ان کو واپس لے لیا گیا ہے اور سائٹ پہ رکھ دیا گیا ہے. And all steps taken in response to them declared illegal and without any legal effect. اور جو تمام اقدامات لیے گئے تھے اس کے ریسپانس میں ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے غیر قانونی اور ان کا کوئی قانونی جواز نہیں ہوگا. For Supreme Court to review its decision is rare. یہ بہت نایاب ہے کہ سپریم کورٹ اپنے ہی فیصلوں کو ریویو کرے یا ان پہ نظر ثانی کرے. And it is rare still when 10-member bench had passed the original decision. اور یہ اس سے بھی زیادہ نایاب ہے جبکہ ایک 10 ممبر کے بینچ نے ایسا فیصلہ پاس کیا ہو. The significance of this development cannot be overstated. جو اہمیت ہے اس گروتھ کی، اس ایولوشن کی، اس کو ایگزیجریٹ نہیں کیا جا سکتا، اوورسٹیٹ نہیں کیا جا سکتا. It is far more than resounding victory for the apex court judge. Resounding کا مطلب ہوتا ہے huge, enormous, massive. یہ massive victory ہے، بہت بڑی فتح ہے سپریم کورٹ کے جج کے لیے. کولن ہم نے جیسا کہ پہلے بیان کیا تھا کہ کولن پریویس سینٹینس کو میننگ کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے. It is the trump of rule of law. یہ فتح ہے رول آف لا کی اینڈ کانسٹیٹیوشنلزم اور آئین کی. when they seem to be increasingly shaky ground. جبکہ یہ دیکھا جا رہا تھا کہ وہ بہت ہی وائبریٹنگ گراؤنڈز پہ ہیں. رول آف لا ہوتا ہے ایسا پرنسپل جس کے انڈر تمام پرسن، انسٹیٹیوشن اور انٹائٹیز اکاؤنٹیبل ہو لا کی جانب. جوڈیشل ریویوز آر یوزلی سیڈیٹ پروسیڈنگ. سیڈیٹ کا مطلب ہوتا ہے نشہ دینا، عموماً سیڈیشن. لیکن یہاں پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو جوڈیشل ریویوز ہوتے ہیں، نظر ثانی کی درخواستیں ہوتی ہیں، یہ سلو کر دیتی ہیں، کام کر دیتی ہیں جوڈیشل کاروائی کو. where only points of law regarding the original verdict are discussed. جہاں صرف جو بنیادی فیصلہ تھا، اوریجنل فیصلہ تھا، اس کو ڈسکس کیا جانا ہو. in this case however، اس کیس میں تاہم the bench undertook a broader examination of the case. یہ جو بورڈ تھا اس نے undertook کیا، اس نے لیا broader examination، مطلب وسیع اگزام کیا اس کیس کو. going back to the impetus behind the presidential reference itself. تو کیا وہ تھا جی ایگزامینیشن کہ وہ سٹیمولس کے پیچھے گئے ہیں جو کہ پریزیڈنشیل ریفرنس کے پیچھے تھا. اوور دی کورس آف دی پروسیڈنگز، کاروائی کے دوران اے شارپ ڈیوائڈ امنگ دا سپیریئر جوڈیشری بیکم ایویڈنٹ کہ بہت زیادہ تقسیم دیکھی گئی. جو جوڈیشری تھی، جو ججز تھے، 10 ججز تھے جو اس بینچ میں. موسٹ نوٹیبلی وین دا ججز ڈیفرڈ اوور دی اماؤنٹ آف ٹائم الاؤڈ دی گورنمنٹ لائر ٹو پریزنٹ ہز آرگومنٹس. جو ڈفرنس تھا وہ اس چیز پہ بھی تھا کہ کتنا وقت دیا جائے گورنمنٹ لائر کو کہ وہ اپنے جو ہیں دلائل وہ پیش کر سکیں. while dissent among judges help in shaping the law. جو اختلاف ہوتا ہے ججز کے درمیان یہ قانون کو شکل دینے میں مدد کرتا ہے. and adding nuance to the judgment. اور یہ جو ایک پہلو ہوتا ہے ججمنٹس کا، such a division can suggest deeper tensions at play. اس طرح کی جو ڈویژن دیکھنے میں نظر آئی ہے یہ سجیسٹ کر رہی تھی کہ بہت زیادہ ٹینشنز ہیں. allow one of their brother judges to unjustly persecuted. یہ اجازت دے دینا کہ ان کے جو برادر جج تھے اس کو غیر منصفانہ طریقے پہ وکٹمائز کیا جائے، پرسیکیوٹ کیا جائے، اپریس یا ابیوز کیا جائے. would have left the judiciary as whole vulnerable. تو اس نے تمام جوڈیشری کو رسک پہ لے آنا تھا. تو آگے آپ دیکھ رہے ہیں سیمی کولن ہے. سیمی کولن دو سینٹنسز کو الگ کرتا ہے اور دونوں سینٹنسز کے اپنے واضح میننگ ہوتے ہیں. That the majority opinion was converted into minority one indicates that this view prevailed in the end. جبکہ جو پہلے میجورٹی اوپینین تھی یہ کنورٹ ہو گئی ہے اب مائنورٹی اوپینین میں. تو یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے، ظاہر کر رہا ہے کہ یہ جو ویو ہے یا ڈبل ڈیشز میں فلو آف سینٹینس کو بریک کرتے ہوئے بتاتا ہے کہ جو غالباً کانشیس ہے یا مورل گراؤنڈ ہے، یہ پریویل اس غالب آیا ہے آخر پہ. The verdict also serves as an object lesson for those who try to pervert the law. یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ان کے لیے بھی ایک سبق ہے جو کہ کوشش کرتے ہیں لا کو پرورٹ کرنے کی، ڈسٹارٹ کرنے کی، کرپٹ کرنے کی. اور کنسیپٹ آف جو اکاؤنٹیبلٹی ہے، احتساب کا جو تصور ہے اس کو یہ ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹو میلائن اینڈ ایکسائز فرام دی بینچ جج. میلائن کا مطلب ہوتا ہے بدنام کرنا اور ایکسائز کا مطلب ہوتا ہے نکال دینا. ایک ایسے جج کو بدنام یا نکال دینے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ انافریڈ تھا، ڈرا نہیں تھا. ٹو کال دیم آؤٹ، انہیں پکارنے کے لیے آف دیئر ایکسیسز، ان کی اوور انٹیلیجنس کے اوپر، اوور انٹرفیئرنس کے اوپر. One need only glance through the Faizabad sitting judgments to understand the genesis of presidential reference.
हमें सिर्फ फैजाबाद सिटिंग जजमेंट को देखना है जो कि जस्टिस काजी फैज ईसा ने दी थी, ये समझने के लिए कि जो जेनेसिस क्या था या ओरिजिन क्या था प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का. From the government clearly willing to go any distance required to stay on one page, even the extent of risking schism within the highest court in the land. गवर्नमेंट के लिए ये देखना है कि क्लियरली विलिंग थी, राजी थी कि वो किसी भी हद तक जा सकती हैं एक सफ़े पे रहने के लिए, इवन इस हद तक जा सकती हैं कि वो शिज्म को अलाउ करें. शिज्म होता है डिवीजन या स्प्लिट को हाईएस्ट कोर्ट में. डबल डैशेस आप देख रहे हैं, फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक करेंगे. द डिनाउमेंट इज एन अलॉयड डिबेकल. तो अब मतलब देखते हैं. डिनाउमेंट का मतलब होता है कॉन्सिक्वेंस, आउटकम, अपशॉट, रिजल्ट, फैसला. अनलॉयड का मतलब होता है बहुत सख्त, ऑफ मेटल, कंप्लीट, स्ट्रॉन्ग. डिबेकल का मतलब होता है फियास्को, फेल्योर, कैटास्ट्रोफ. तो ये जो फैसला आया है ये है क्या है, मेटल जो किस्म का, बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म का फेल्योर है. लिविंग बिहाइंड ए स्टेन, जो अपने पीछे एक ऐसा दाग छोड़ेगा. इट विल फाइंड डिफिकल्ट टू वॉच अवे, जिसको धोना बहुत मुश्किल होगा. इट वाज नॉट मैटर अबाउट वन इंडिविजुअल, ये कि एक आदमी का मसला नहीं था, बट अबाउट साइलेंसिंग एन इंस्टीट्यूशन, लेकिन एक इदारे को खामोश करवाने का मसला था. दैट परफॉर्म्स एज ए चेक एंड बैलेंस ऑन द एक्सरसाइज ऑफ पावर, जो कि चेक एंड बैलेंस का रोल अदा करता है एक्सरसाइज ऑफ पावर पे. तो अदलिया हर मुल्क में चेक एंड बैलेंस का काम कर रही होती है. अमंग द माइरेट टेकअवेज टू बी ग्लीन्ड फ्रॉम द वर्डिक्ट. माइरेट का मतलब होता है काउंटलेस, इनफिनिट या बहुत सारे. टेकअवेज का मतलब होता है पॉइंट्स. टू बी ग्लीन्ड का मतलब होता है जो कि कंक्लूड किए जा सकते हैं, ऑब्टेन किए जा सकते हैं, गेट किए जा सकते हैं इस फैसले से. वन ऑफ देम इज, उनमें से एक क्या है, कॉलन लगाते हुए बताता है रेजिस्टेंस टू कोर्सिव टैक्टिक्स इज ग्रोइंग, मतलब जो कि मजामत है इस तरह की फोर्सफुल लेवल टैक्टिक्स की वजह से वो बढ़ रही है सिविल सोसाइटी में, मीडिया में, और जो कानूनी प्रोफेशन है, लीगल फ्रेटर्निटी है, प्रोफेशन है उसके अंदर. बट विल एनीवन टेक हीड, लेकिन कोई इसकी तरफ तवज्जो देगा, कोई इसका नोटिस लेगा. यहाँ पे एंड पे क्वेश्चन मार्क पुट करता है तमाम नेशन की तरफ. लास्ट ट्यूटोरियल है हमारा एग्जाम पोस्टपोनमेंट के बारे में. आफ्टर डिक्लेयरिंग अनइक्वेविकली, अनइक्वेविकली का मतलब होता है इन द फेस ऑफ इंक्रीजिंग, अनइक्वेविकली का मतलब होता है सॉरी, इन द वे दैट लीव्स नो डाउट, यानी कि जिसमें कोई शक ना रह जाए, गैर वाज़े तौर पर यह ऐलान हुआ था. डबल कॉमास में बताता है फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक किए बिना. इन द फेस ऑफ इंक्रीजिंग क्रिटिसिज्म, बढ़ती हुई तनकीद को फेस करते हुए. दैट ए लेवल एंड ओ लेवल एग्जामिनेशन वुड बी हेल्ड ऑन टाइम, कि जो ए लेवल ओ लेवल के एग्जाम हैं ये टाइम पे हेल्ड किए जाएंगे. फेडरल गवर्नमेंट ने अपना एक और यू टर्न लिया है और ये ऐलान किया है कि तमाम एग्जाम को पोस्टपोन किया जाता है जून 15 तक, और जो ए लेवल एंड ओ लेवल के एग्जाम हैं उनको अक्टूबर तक. फेडरल मिनिस्टर हैं जो कि शाह शफकत महमूद हैं, वो पायलट कर रहे थे. उन्होंने इस डिसीजन का फैसला किया था स्कूल क्लोजर्स का और एग्जाम का, और उन्होंने अनाउंस किया था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जो गवर्नमेंट है उन्होंने डिसाइड किया है पोस्टपोन करना एग्जामिनेशन को जब तक मौजूद है ये राइस जो हुआ है कोविड-19 इन्फेक्शन में, थर्ड वेव में. हाउएवर ताहम ट्यूसडे को मिनिस्टर हैज बीन इंसिस्टिंग ऑन द डिसीजन टू लेट द एग्जाम टेक प्लेस. मंगल तक मिनिस्टर इस बात पे, अपने फैसले पे अटल थे कि ये जो एग्जाम है ये टेक प्लेस करेगा और ये उनका फाइनल वन डिसीजन है. जबकि स्टूडेंट्स और जो पेरेंट्स थे वो तमाम कंट्री में एहतजाज कर रहे थे कि जो खतरा हो सकता है. इस एडमेंसी का मतलब होता है अटल या नॉट विलिंग टू चेंज वन ओपिनियन, इस डिसीजन की वजह से स्टूडेंट्स को. जबकि बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स ने इस चोरस को, इस डिस्कशन को ज्वाइन कर लिया था. ही डग इन हिज हील्स इन इवन फर्दर. डग इन हील्स ईडियम है जिसका मतलब होता है रिफ्यूज कर देना कुछ करने से या अपनी ओपिनियन चेंज करने से. The force 10,000 of students to sit in the examination on Monday and Tuesday. इसने फोर्स कर दिया था हजारों स्टूडेंट्स को कि वो एग्जामिनेशन हॉल में बैठें, लेकिन मंगल को मिनिस्टर ने एक यू टर्न लिया और कैंसिल कर दिया डिसीजन जो कि जिसके साथ वो इतना फिर्मली हेल्ड कर रहे थे. फॉर वंस हाउएवर, अगेन आप देख रहे हैं डिस्कोर्स मार्कर है, ये जो यू टर्न लिया है पीटीआई गवर्नमेंट ने, इसको वेलकम किया जाना चाहिए. मिनिस्टर इस बात पे राम थे कि वो इंसिस्ट करें कि एग्जाम को प्रोसीड किया जाना चाहिए ऐसे टाइम में जबकि थर्ड वेव जो कोरोना की है वो काज कर रही है बहुत ज्यादा तबाही तमाम मुल्क में. रैकिंग हैवोक का मतलब होता है, रैकिंग का मतलब होता है काज करना, इन्फ्लिक्ट, क्रिएट करना. हैवोक का मतलब होता है कैटास्ट्रोफ, तबाही. ही हैज डन राइट बाय राइटिंग हिज रॉन्ग. उसने बहुत अच्छा फैसला किया है अपने गलत को दुरुस्त करते हुए. जो उन्होंने डिसीजन लिया था नीडलेसली प्लेस किया था स्टूडेंट्स को खतरे में, और इसकी वजह से ड्रामेटिकली इंक्रीज हो सकता था कोरोना वायरस का इन्फेक्शन का स्प्रेड करने का चांस. और क्योंकि पॉजिटिव जो रेशो है वो डबल फिगर्स क्रॉस कर चुकी है और जो हॉस्पिटल हैं वो ग्रोन कर रहे हैं, करा रहे हैं, क्योंकि जो प्रेशर है पेशेंट की जानिब से और ऑक्सीजन सप्लाईज वो बहुत ही तेज़ी से डिप्लीट कर रही हैं, कम हो रही हैं.
यू टर्न लिया है फेडरल गवर्नमेंट ने, ये एक वेलकम स्टेप है, लेकिन ये कॉस्ट पे है। स्टूडेंट और जो उनके पेरेंट्स थे उन्होंने इंड्योर किया है, बर्दाश्त किया है वीक ऑफ एगोनिशिंग अनसर्टेनिटी, मतलब परेशान कुन गैर यकीनी को। जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उन्होंने भी बहुत ज़्यादा जल्दी की थी तैयारी करवाने के इस ख़तरे को नज़र रखते हुए कोरोना पेंडेमिक के, और कोर्ट्स को भी बहुत सारे फैसलों को इंटरटेन करना पड़ा था इस इशू को लेते हुए। ये इशू अवॉइड किया जा सकता अगर फेडरल एजुकेशन मिनिस्टर ने मामले को ज़्यादा मैच्योरिटी के साथ हैंडल किया होता, ग्रेटर लेवल ऑफ कंसल्टेशन ली होती तमाम स्टेक होल्डर के साथ, और अकाउंट में लिया होता इस इशू को अदर कंट्रीज को मद्देनजर रखते हुए। तो यू टर्न ये जो है लिया गया है अभी एग्ज़ाम पोस्टपोन करने का, ये स्टूडेंट्स को बहुत से खतरे से, डेंजर से बचा लेगा, लेकिन ये इमरान खान को स्टॉप नहीं करेगा। आई थिंक के एजुकेशन मिनिस्टर को वो टू द टास्क ले सकें, टू द टास्क का मतलब होता है एग्ज़ाम कर सकें, उनसे पूछ कर सकें फॉर हिज ग्रॉस मिसमैनेजमेंट ऑफ द इशू के, उन्होंने जो इतनी बड़ी मिसमैनेज की है इस मामले को लेते हुए। ये एडिटोरियल जी पब्लिश हुआ है 28 मार्च 2021 को। ये जी ब्रीफ एनालिसिस था इनका। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं डेली अपडेट्स हासिल करने के लिए। थैंक यू सो मच।